अस्सलाम वालेकुम। आइए डियर व्यूवर्स, आज हम बात करते हैं दो जवारिशात की, जवारिश जालिनूस और जवारिश बिस्वासा। आज हम इन दोनों जवारिशात का कंपैरिजन करेंगे, एनालिसिस करेंगे, यानी कि मवाजना और तज्जिया। जवारिश जालिनूस एक पुरानी जवारिश है जो जवारिश जालिनूस ने तरतीब दी थी, बहुत पुरानी और मशहूर जवारिश है। जवारिश बिस्वासा इसके मुकाबले में काफ़ी नई है, लेकिन जवारिश जालिनूस में 18 इंग्रेडिएंट हैं और जवारिश बिस्वासा में 10 इंग्रेडिएंट हैं, लेकिन 10 में से 9 इंग्रेडिएंट जवारिश जालिनूस वाले हैं इसके अंदर। यानी कि आप यूँ कह सकते हैं कि जवारिश बिस्वासा मिनी जवारिश जालिनूस है, या जवारिश जालिनूस खुर्द है, या जवारिश जालिनूस छोटी है। चूँकि 18 में से 9 यानी कि 50% इंग्रेडिएंट्स जवारिश बिस्वासा के अंदर जवारिश जालिनूस के हैं, और एक जो मफरद दवा उसमें बढ़ाई गई और उसी के नाम पे उस जवारिश का नाम रख दिया गया। यानी कि इसमें जो 10वीं दवा है वो है जावित्री, जिसको बिस्वासा कहते हैं, और उसी को जुज़े आज़म बना दिया गया और उसी को का नाम दे करके इस जवारिश को तरतीब दिया गया। ठीक है, लेकिन ऐसी क्या ज़रूरत आई, ऐसी क्या वजह थी कि जवारिश जालिनूस का 50% नुस्खा लेकर के और एक अलग से जवारिश तरतीब दी गई? क्या वजह थी, क्या बात है, इसके क्या मानी है? तो आइए इसी बात को आज हम समझेंगे। जवारिश जालिनूस एक ऐसी दवा है जो हाजमे के सिस्टम पर, जबकि मैदे के अंदर बलगमी रतूबात हों और सर्दी गालिब आ गई हो और उसकी वजह से मैदा ज़ईफ़ हो गया हो, मैदे के क़वा कमज़ोर हो गए हों और हाजमा बिगड़ गया हो, तब इस्तेमाल की जाती है। इसके अलावा जब बलगमी रतूबात फेफड़ों में बढ़ जाएं, उसकी वजह से खांसी आने लगे, या बलगमी रतूबात और सर्दी की वजह से मसाना कमज़ोर हो जाए और पेशाब ज़्यादा आने लगे, तब भी जवारिश जालिनूस का बेहतरीन इस्तेमाल है। या रतूबात और बलगमी मिजाज वाले में गुर्दों में पथरी बन जाए, तब भी जवारिश जालिनूस का बहुत अच्छा इस्तेमाल है। तो इस तरह से हम ये देखते हैं कि सीना और पेट के अंदर जो ऑर्गन्स हैं, उन तकरीबन सभी ऑर्गन्स में जब सर्दी और तरी की वजह से कोई मर्ज़ पैदा होता है, यानी कि बलगमी मर्ज़ आप कहिए, तो जवारिश जालिनूस का इस्तेमाल बहुत अच्छा होता है। तो जब जवारिश जालिनूस का इस्तेमाल यहाँ पे बहुत अच्छा होता है, तो जवारिश बिस्वासा की क्या ज़रूरत? देखिए, जवारिश बिस्वासा असल में इसलिए बनाई गई कि आप इसको अब यूँ समझिए कि जवारिश जालिनूस एक ऐसी दवा है जिसमें कि 18 इंग्रेडिएंट्स हैं। कभी कभी कुछ पेशेंट्स को ऐसा मामला होता है कि उनका मैदा कमज़ोर नहीं होता, या दूसरी अवारजात जो कमज़ोरी के होते वो नहीं होते हैं, सिर्फ सर्दी और तड़ी उनके मैदे में बढ़ गई है और उसकी वजह से गैस बनता है, सड़ांध पैदा होती है, और वो रतूबात जो है हाजमे को सही नहीं होने देती हैं, पेट फूलता है। तो उस वक्त हमें जवारिश बिस्वासा को इस्तेमाल करना होता है। यानी कि आप इसको थोड़ा सा और क्लियर करें तो यूँ समझ सकते हैं कि देखिए, मैं बार बार कहता हूँ कि जब आप उमूर तबिया पर कमांड हासिल कर लेते हैं तो आपको तशख़ीस करना आसान हो जाता है, और जब आप मफरदात या कहिए कि फार्माकोलॉजी पे कमांड हासिल कर लेते हैं तो तजवीज़ करना आसान हो जाता है। तो आपको जब उमूर तबिया को अच्छी तरह से समझना चाहिए, चूँकि यहाँ पर हर जगह उमूर तबिया से वास्ता पड़ता है, चाहे खिल्त की बात करें, या मिजाज की बात करें, या अरकान की बात करें, या अरवा की बात करें, या अज़ा की बात करें, या अफ़ाल की बात करें, या क़वा की बात करें। तो यहाँ पर हम ये तीनों चीज़ें देखेंगे कि एक उज़ू है जिसका नाम मैदा है, जो कि सर्दी और तरी की वजह से जो कैफियत हैं, और उस सब्सटेंस को हम बलगम कहते हैं जो कि खिल्त है, उसकी वजह से मैदा कमज़ोर हो गया है। तो उसको क़ुव्वत देने के लिए और उसके असर में जो चीज़ें, जो कॉम्प्लिकेशंस हो रहे हैं, जो अवारज़ात आ रहे हैं, जो अलामात आ रहे हैं, उनको दूर करने के लिए हम जवारिश जालिनूस करते हैं। लेकिन जब सिर्फ रतूबात हो, ठंडक हो और गैस बन रहा हो, ऐसे वक्त में हम जवारिश बिस्वासा इस्तेमाल करते हैं। तो सीधी सी बात है, जब अफ़आल में कमी आई
तब हमने इस्तेमाल किया जवारिश बिस्वासा को। जब क़वा में कमज़ोरी आई तब जब हमने इस्तेमाल किया जवारिश जालिनूस को। उज़ू वही रहा, उज़ू मैदा रहा, और जब इसके अफ़ाल, मैदे के अफ़ाल क्या हैं? खाने को हज़म करना, खाने को हज़म करने के लिए रुतूबात हज़ूमी यानी कि जो एसिड्स हैं या जो एंजाइम्स हैं उनको सीक्रेट करना, खाने को हज़म करना और उसको आगे बढ़ा देना। फिर आंतों का भी यही काम है कि उनको एब्जॉर्ब करना और उसको पूरा आगे निकाल देना। तो जब मैदा और आंतें ठंड की वजह से इस पर जो अपना फ़ैल है उसको पूरा नहीं कर पाए, तो उस फ़ैल को पूरा करने के लिए हम जवारिश बिस्वासा देते हैं। जवारिश बिस्वासा के बारे में आप जब पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि लिखा होता है कि बड़े हुए पेट को छोटा करती है, यानी जो पेट मोटा हो जाता है, जो तौंद बन जाती है, बल्जिंग बेली हो जाती है, उसको बढ़ती। होता क्या है कि मैदे में जब रतूबत आ जाती है तो वो वैसे ही मैदे को ढीला कर देती है, उसकी इलास्टिसिटी को बढ़ा देती है, बल्जिंग हो जाता है, लटकने लगता है, फैलने लगता है। तो ये उसके अंदर एक टेंडेंसी पैदा हो गई है। अब हम जब खाना खाते हैं तो वो खाना खाने का वज़न उसको आगे बढ़ाता है और गैस बनती है, वो उसको और फुलाता है। फिर हम उसके बाद और खाना खाते हैं और गैस बनती है, तो धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा सा रोज़ आगे बढ़ता जाता है और वो एक दिन बहुत बड़ा हो जाता है। चूँकि उसकी इलास्टिसिटी बढ़ा रखी है तरी ने और कैपेसिटी बढ़ा देती है आपका गैस और खाना, तो इस तरह से वो बढ़ता जाता है। अब जब आप जवारिश बिस्वासा इस्तेमाल करेंगे तो जो सर्द रतूबात हैं, जो तर रतूबात हैं, उनको जवारिश बिस्वासा के इंग्रेडिएंट्स खुश्क कर देंगे, सुखा देंगे, सुखेर देंगे, वहाँ से निकाल देंगे और गैस भी ख़त्म कर देंगे। तो जाहिर सी बात है वो धीरे धीरे वापस होने लगेगा। और वो अपनी शर्त यही है कि एक्सरसाइज भी की जाए, खाने की क्वालिटी भी ठीक की जाए और खाने की मकदार भी ठीक की जाए, तो ये काम हो जाता है। तो इस तरह से हमने ये देखा, जब हमने दोनों को कंपेयर किया कि जवारिश बिस्वासा जब मैदे के अफ़आल सर्दी व तरी की वजह से कमज़ोर हों तो इस्तेमाल की जाती है। जवारिश जालिनूस जब मैदे के क़वा और उज़ू में कमज़ोरी आ जाए तब हम जवारिश जालिनूस इस्तेमाल करते हैं। अब आप देखिए, इसको हम इंग्रेडिएंट्स को भी समझ लेते हैं। इसको समझा तो जवारिश बिस्वासा के अंदर असारून, इलायची खुर्द, इलायची कला, तज, हील कला, जंजीबिल, दालचीनी, फिलफिल स्याह, लौंग और जावित्री है। मैं इसीलिए ख़बराबुद्दीन को लेकर बैठा हूँ कि नुस्खा एग्जैक्टली बता सकूँ। तो इसमें हमने ये देखा कि 10 में से 9 दवाएं जो हैं वो सर्दी तरी को दूर करती हैं। मुहल्लिल है, मुदिर है, हाजिम है, कुछ मुक़व्वी मैदा भी हैं जैसे पीपल कला, जैसे असारून। लेकिन ज़्यादातर का मतलब ये है कि काते बलगम है, जैसे कि फिलफिल स्याह है। जावित्री भी वही खुश्की को दूर करने के लिए इस्तेमाल की गई है। इस तरह से ये जवारिश बिस्वासा एक ऐसी दवा है जो गैस को, सर्दी तरी की वजह से पैदा होने वाले गैस को मैदे में से निकालती है। जब ये और आगे बढ़ता है नुस्खा, जो जवारिश जालिनूस जब बनता है तो इसमें ऐड हो जाता है बालछड़, पखान बेद, चिरायता, हब्बुलास, खोलंजान, सात कोफ़ी, ऊद बलसा, कुतशीरी, मस्तगीर, ज़ाफ़रान। अब असल समझने की बात है नुस्खे को, और ताकि हम उसको प्रॉपर इस्तेमाल कर सकें। सिर्फ वो बात कह देने से कि ये फ़ैल अफ़ाल में काम आती है, क़वा में काम आती है, आप उतना डीपली और एग्जैक्टली इस्तेमाल नहीं कर सकते जितना कि इसको तजज़िया करने के बाद बात करेंगे। तो हमने देखा कि बिस्वासा में जो अद्वियात है वो इस तरह की हैं, जो काते बलगम है, जो हाजिम है, जो कासिर है, जो रिहा को तहलील करती हैं, जो बलगम को ख़त्म करती हैं। लेकिन उसके बाद जब एक और ऐड की गई बालछड़, बालछड़ का दिमाग हाजिम, कासिर वगैरह तो है ही, लेकिन उसके अलावा दिमाग से जो सर्द रतूबात निकलती हैं उनको सुखाती है। तो यहाँ पर ये एक चीज़ ऐड की गई। फिर हम ये कहते हैं कि जवारिश जालिनूस जब सर्दी और तरी की वजह से पेशाब ज़्यादा आता है, बसाना कमज़ोर हो जाता है, तो पेशाब को रोकने, कम करने या नॉर्मल करने के लिए हम जवारिश जालिनूस देते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि इसकी दवाएं जो है पेशाब को रोकती हैं। लेकिन यहाँ पर कोई एक ऐसी दवा का होना भी लाजमी था जो कि यूनानी का उसूल है, जो कि यूनानी की मसलहत है, जो कि यूनानी का लॉजिक है, कि एक ऐसी दवा हो जो मुदरे बोल भी हो लेकिन उसका मिजाज गर्म हो, चूँकि हम यहाँ पर सर्दी बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो हमने देखा कि पखान बेद को इसमें एक डाला गया ताकि वो जो मुदर होने का एक फ़ैल है, जो एक प्रोसेस है, उसको अपने रास्ते पर रख सके, उस ट्रैक को कंटिन्यू रख सके। ऐसा ना हो कि ये दवाएं अपनी गर्मी और खुश्की की वजह से पेशाब का इदरार और अखराज कम कर दें और परेशानी हो जाए। तो इसलिए एक ऐसी दवा जो कि उस रास्ते में उतना पेशाब को
کی طرف رجحان بنائے رکھے، پیشاب آتی رہے، سیکریٹ بھی کرتی رہے، ایکسکریٹ بھی کرتی رہے. تو اور دوسری طرف پکھان بید اس مقصد کے لیے بھی ہے کہ وہ گردوں میں سے پتھری کو توڑتی ہے. تو ایک پتھ دو کاج یعنی کہ ہو جاتا ہے اس سے کام کہ یہ پھر جوارث جالینوس گردے کی پتھری کو نکالنے کی بھی کام آتی ہے. یعنی کہ دیکھیے آپ طبیب کا کی جو کمانڈ ہے میڈیسنس پہ، چرایتا شیری، آپ یہ جانتے ہیں اچھی طرح سے کہ جہاں کہیں بھی رطوبات ہوں گی، سردی ہوگی، وہاں پر جو تعفن پیدا ہوگا. تو یہاں پر ہم چرایتا تلخ بھی استعمال کر سکتے تھے، لیکن چرایتا تلخ کی دو پرابلمس تھیں. ایک تو یہ کہ اس میں خشکی زیادہ ہے، دوسرا یہ کہ وہ کڑوا زیادہ ہے. تو اس کا چونکہ جوارش کا مطلب ہوتا ہے ذائقے دار، تو اس کے ذائقے میں کمی آ جاتی. اس لیے یہاں پر اللہ تعالیٰ نے بھی اسی مقصد کے لیے پیدا کیا اور اس کو ہم نے سمجھا، یہ اللہ کا شکر ہے. تو چرایتا شیرو کو ہم نے دافع توفن کے طور پہ استعمال کیا گیا. حب الاس مقوی معدہ ہے. چونکہ ایک معدے کے امراض کا علاج کرنے کا جو اصول ہے، اس میں ایک اصول یہ ہے کہ معدے کا جب بھی علاج کریں آپ تب ایسی دوائیں استعمال کریں جو قابض ہوں اور جن میں افوست ہو، یعنی کہ کسیلا پن ہو جن کے اندر. تو ہم نے یہاں پر حب الاس کو استعمال کیا. خولنجان دافع بلغم، ایسا جو کہ غلیظ بلغم ہو. اب آپ دیکھنے کی بات ہے کہ سعد کوفی، ہم نے سعد کوفی کو یہاں اس میں ہم سے مراد حکیم فریٹرنیٹی، حکیم جس نے یہ ترتیب دیا. تو جالینوس نے جب اس کو استعمال کیا تو سعد کوفی بلغمی کھانسی میں بہت فائدہ کرتا ہے. تو جوارث جالینوس کو ہم اس وقت بھی بہت کامیابی کے ساتھ استعمال کرتے ہیں جب کہ پھیپھڑوں میں بلغم بھر جائے اور بلغمی کھانسی پیدا ہو جائے. تو یہاں پر یہ، اور سعد کوفی کا ایک فائدہ اور ہے کہ یہ جو خون، بلغم اور صفرا تینوں میں جو فساد پیدا ہوتا ہے اس کو صحیح کرتا ہے اور قابض بھی ہے. اس کے بعد ایک خاص چیز اس میں استعمال کی گئی، اود بلسا، جو ہر جسم کے قوا جو ہیں ان کی مقوی ہے، قوا کو طاقت دیتی ہے اور دماغی رطوبات کو سکھاتی ہے، کھانسی اور بدہضمی کو فائدہ کرتی ہے. اب کوٹ میٹھا، کشت چینی بہت سارے اپنی افادیت ہیں اس کی، لیکن یہاں پر جو خاص مقصد سے استعمال کیا گیا وہ اس لیے کہ یہ پھیپھڑوں سے کھانسی کو، بلغمی کھانسی کو دور کرتا ہے، اس میں فائدہ پہنچاتا ہے. اور اب آخری، لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، مستگی. پہلے کے زمانے میں جو اوریجنل نسخہ تھا اس میں تمام دوائیاں ایکول وزن میں تھیں، ساری کی ساری دوائیں ہم وزن تھیں. لیکن آج کے دور کے حساب سے چونکہ آدمی کا مزاج میں بھی گرمی آ گئی ہے، کھانے پینے میں گرمی ہے، ماحول میں گرمی ہے، سبھی چیزوں میں گرمی ہے، تو آج کے اطباء نے اس میں تھوڑا سا چینج کیا، کچھ چیزوں کو کم اور کچھ کو زیادہ کیا. اس کے علاوہ مستگی اور زعفران کو کافی کم کر دیا. وہ ضروری تھا، وہ لاجیکل تھا. تو جو مستگی ہے اس کا ایک خاص کام یہ ہے کہ جو معدے کی جو حرارت غریزی ہے اس کا تحفظ کرتی ہے، اس کو مینٹین کرتی ہے، اس کو بنائے رکھتی ہے. کیونکہ جب کوئی مرض کسی عضو میں ہوتا ہے تو اس کی حرارت غریزی بجھنے لگتی ہے، مرنے لگتی ہے، کم ہونے لگتی ہے. تو اس حرارت کو مینٹین کرنے کے لیے، تاکہ وہ عضو پھر سے سب اپنی طاقت کو ریگین کر سکے، یہاں پہ جوارش مستگی کا استعمال کیا گیا. یہی وجہ ہے کہ جوارش مستگی اور دواؤں سے تھوڑی زیادہ ہے. اب آخر میں ایک چیز استعمال کی گئی، زعفران کی خاص بات یہ ہے کہ یہ جو معدے کے قوا ہیں ان کو ہیٹیٹ کرتی ہے، اسٹیبولیٹ کرتی ہے، برانگیختہ کرتی ہے، ان میں ایک آگ لگاتی ہے، ان کو تیزی پیدا کرتی ہے ان کے اندر، تاکہ معدہ میں ایک حرارت پیدا ہو اور معدہ پھر سے اپنا کام کو انجام دے سکے اور اس میں قوت آ جائے، اور ساری دوائیں جتنی بھی ہم استعمال کر رہے ہیں ان کا پراپر استعمال ہو سکے، وہ یوٹیلائز ہو سکیں. تو اس طرح سے آپ نے دیکھا کہ جوارث جالینوس کی 50% دوائیں جوارث بسواسا میں ہیں، اور جوارث بسواسا میں بسواسا کو ایڈ کر کے اس کا نام بسواسا رکھ دیا گیا. تو حالانکہ یہاں پہ ایک سوال پیدا ہو سکتا ہے کہ ان تمام دواؤں کے بہت سارے دوسرے بھی جو ہے ایکشنز ہیں، بے شک ہیں، لیکن ہم نے فی الحال یہاں پر
انہی کا ذکر کیا جو ایکشنز یا تو ہمیں معلوم ہے، یوں سمجھ لیجئے، اور یا جو یہاں پہ اس پرپس کے لیے استعمال کیے گئے ہیں. کیونکہ جب کوئی بھی حکیم کسی نسخے کو ترتیب دیتا ہے تو اس کا دماغ پوری جو فارماکوپیا ہے اس میں گھومتا رہتا ہے، پوری فارماکولوجی کو کھنگالتا رہتا ہے، ڈھونڈتا رہتا ہے، اور اس کے بعد وہ تمام چیزیں جب اس کے جو ہے مستشک پٹل پر چلتی ہیں تو وہ ان کو پڑھ کر کے اور ایک ترتیب دیتا ہے. اب جب وہاں دماغ میں یہ سب چیز ہوا تھا اور اب آپ کو کسی دوا کو پھر سے انالائز کرنا ہے، تصویر کرنا ہے، سمجھنا ہے، تو آپ کو اس دماغ کے اندر جا کر جھانکنا پڑے گا. اب جھانکنا پڑے گا تو ظاہر سی بات ہے وہ جو کچھ وہاں لکھا تھا اس کو ڈیکوڈ کرنا ہوگا. آپ کو دیکھا ہوگا آپ نے کہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو کہ ایک سسٹم دوسرے سسٹم کو ہی پڑھ سکتا ہے، باقی نہیں. تو اس طرح سے میں ہمیشہ ہی کہتا ہوں اس بات کو، پھر سے ایک بار کہوں، اور شاید میں کہہ بھی چکا ہوں لیکن میں عادی ہو گیا ہوں اس بات کے کہنے کا، اور شاید مجھے کہتے ہی رہنا چاہیے کہ آپ کو امور طبیعہ پہ کمانڈ حاصل کرنا چاہیے، اس کو اچھی طرح سمجھنا چاہیے، یونانی میں پریکٹس کرنے کے لیے، اور فارماکولوجی بھی بہت اچھی طرح سے سمجھنا چاہیے. ویسے تو علم طب کو سمجھنے کے لیے تمام ہی جو علوم ہے اس کے، چاہے وہ معالجات ہوں یا دوسرے جتنے بھی سبجیکٹس ہیں، وہ سب بہت ضروری ہیں، سب کو ہی پڑھنا سمجھنا چاہیے، اچھی بات ہے. لیکن ان دو سبجیکٹس پہ زیادہ مہارت حاصل ہونی چاہیے کیونکہ یہ پریکٹیکل ہے، اس لیے ان کی ضرورت روز پڑتی ہے، ہر وقت پڑتی ہے. اور جب تک ہم اس کو نہیں سمجھیں گے ہم بہت لمیٹیڈ کام کرتے رہیں گے. تو آخر میں شروع میں کہنا چاہتا تھا لیکن جذبات میں، جوش میں، ایکسائٹمنٹ میں بھول گیا. یہ ویڈیو میں ڈیڈیکیٹ کرنا چاہتا ہوں ڈاکٹر ریحان خان اکولا مہاراشٹر والوں کو، کیونکہ میں نے ان کے اندر جو ایک چیز دیکھی کہ شدت کے ساتھ اس طرح کے ویڈیوز کی ضرورت محسوس کی، تو اس کے لیے ایک تحفہ میں پیش کر رہا ہوں، امید ہے قبول ہوگا. تو یہ نذرانہ ڈاکٹر ریحان خان اکولا مہاراشٹر کے لیے، امید ہے اس کو سبھی دیکھیں گے، سمجھیں گے اور اس سے فائدہ اٹھائیں گے. ہو سکتا ہے کچھ باتیں مجھ سے کہنے میں رہ گئی ہوں، تو اس کو آپ اپنے حساب سے ایڈ کر سکتے ہیں. میں ویڈیو ویسے بھی بہت لمبا ہو گیا ہے، اور بھی زیادہ اس پہ ڈیٹیل میں جانے کا مطلب تھا کہ وہ تھوڑا سا بورنگ ہو جانا، تو اس لیے جتنا میں نے سوچا اس کو ایکسپلین بھی کیا اور جتنا میں نے سوچا اس کو شارٹ بھی کیا میرے اپنے حساب سے. آپ اس کو آپ اپنی نظر سے دیکھیں، اپنے دماغ سے ایکسپلین کریں. فی الحال اتنا ہی. اللہ حافظ.